सिर्फ पूरा मजमा अपने हबीब के नाम पे हाथों को उठा के कहिए या रसूल अल्लाह। इतनी जोर से कहें कि आपकी आवाज उन लोगों तक पहुंच जाए तो इंतजार कर रहे हैं। अगर आपकी आवाज सुन के एक भी आ जाएगा तो हो सकता है अल्लाह उसके आने की बरकतों से आपकी मग़फ़िरत फरमा दे। पूरा मजमा जरा बुलंद आवाज से बोलिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। अब शेर सुनिएगा और इंशाल्लाह ताला अपनी जगह लेते हैं। चचा आप वहीं से दुआ दे देते, यही काफी था। आप उठ के आए हैं, अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए। अब शेर सुनिएगा, झुका के सर को अकीदत से काम लेते हैं। आपको क्या कहना है? सुभान अल्लाह कहना है। सिर्फ ये पैसे दे न दे कोई बात नहीं है, लेकिन सुभान अल्लाह कहते रहें। अब शेर सुनिएगा, झुका के सर को अकीदत से काम लेते हैं। जिधर जिधर इशारा उधर उधर से सुभान अल्लाह की आवाजें। अरे अमीर हमजा भाई माशाअल्लाह, झुका के सर को हमारे हैं आपके हैं, बात तो एक ही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। जानेंगे बहुत अच्छे। कभी भी हाथ न फैले ये दुनियादार के आगे, अगर फैले तो फैले अहमद मुख्तार के आगे। कभी भी हाथ ना फैले ये दुनियादार के आगे, अगर फैले तो फैले अहमद मुख्तार के आगे। हिफाजत में लगे सिद्दीक ताकि तीर ना पहुंचे, कभी दाएं कभी बाएं कभी सरकार के आगे। हिफाजत में लगे सिद्दीक ताकि तीर ना पहुंचे, कभी दाएं कभी बाएं कभी सरकार के आगे। माशाअल्लाह बहुत अच्छा किस्सा ने पढ़ा। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। जो लोग उठक बैठक का माहौल बना रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ एक ही बार में या तो आ जाएं या एक ही बार में चले जाएं, क्योंकि मुश्किल से चंद लोग हजरात आए हैं और वो भी बड़ा दिल जमई के साथ में सुन रहे हैं। इंशाल्लाह ताला सब लोग इसी तरीके से सुनते रहेंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना खास फजल फरमाए। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी बरकतें अता फरमाए। इंशाल्लाह ताला आपका इस बैठना यहाँ पर रायगा नहीं जाएगा। अल्लाह और उसके रसूल ने कबूल फरमा लिया तो इंशाल्लाह ताला यही बख्शिश का जरिया हो जाएगा। हाफिज साहब ऊपर आ जाए आप, माशाअल्लाह तो ऊपर आ जाए। अरे नहीं, आज आप दूल्हा मियाँ हैं, ऊपर आएंगे तो और ज्यादा अच्छा लगेगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत बहुत मोहब्बत करते हैं। और हुजूर का मिंबर है नीस भाई, मैं भी इनसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, वरना आज ये मेरे अहबाब गवाह हैं। अच्छा हाँ माशाअल्लाह, ये मेरे गवाह हैं। और ये हुजूर का मिंबर, सच्ची बात ये है कि आज पूरा दिन मेरे बोतलें चढ़ी हैं और सख्त बुखार है और अभी भी मुझे बहुत तेज़ बुखार हो रहा है। फिर भी बावजूद में इनकी मोहब्बत में तशरीफ़ आ गई है, तो अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए और दोनों की मोहब्बतों को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। अब इजाज़त हो तो एक शेर सुनाए भैया। इधर देखो देखो, इधर उधर मत देखो। इस वक्त इस बस्ती में मुझसे खूबसूरत कोई नहीं है, क्योंकि मैं अपने नबी का जिक्र कर रहा हूँ और आपसे भी अच्छा कोई नहीं है आप अपने नबी का जिक्र सुनने। कभी भी हाथ न फैले ये दुनियादार के आगे, अगर फैले तो फैले अहमद मुख्तार के आगे। कभी भी हाथ ना फैले ये दुनियादार के आगे, अगर फैले तो फैले अहमद मुख्तार के आगे। हिफाजत में लगे सिद्दीक ताकि तीर ना पहुंचे, कभी दाएं कभी बाएं कभी सरकार के आगे। हिफाजत में लगे सिद्दीक ताकि तीर ना पहुंचे, कभी दाएं कभी बाएं कभी सरकार के आगे। माशाअल्लाह बहुत अच्छा किस्सा ने पढ़ा। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। जो लोग उठक बैठक का माहौल बना रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ एक ही बार में या तो आ जाएं या एक ही बार में चले जाएं, क्योंकि मुश्किल से चंद लोग हजरात आए हैं और वो भी बड़ा दिल जमई के साथ में सुन रहे हैं। इंशाल्लाह ताला सब लोग इसी तरीके से सुनते रहेंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना खास फजल फरमाए। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी बरकतें अता फरमाए। इंशाल्लाह ताला आपका इस बैठना यहाँ पर रायगा नहीं जाएगा। अल्लाह और उसके रसूल ने कबूल फरमा लिया तो इंशाल्लाह ताला यही बख्शिश का जरिया हो जाएगा। हाफिज साहब ऊपर आ जाए आप, माशाअल्लाह तो ऊपर आ जाए। अरे नहीं, आज आप दूल्हा मियाँ हैं, ऊपर आएंगे तो और ज्यादा अच्छा लगेगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत बहुत मोहब्बत करते हैं। और हुजूर का मिंबर है नीस भाई, मैं भी इनसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, वरना आज ये मेरे अहबाब गवाह हैं। अच्छा हाँ माशाअल्लाह, ये मेरे गवाह हैं और ये हुजूर का मिंबर, सच्ची बात ये है कि आज पूरा दिन मेरे बोतलें चढ़ी हैं और सख्त बुखार है और अभी भी मुझे बहुत तेज़ बुखार हो रहा है। फिर भी बावजूद में इनकी मोहब्बत में तशरीफ़ आ गई है, तो अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए और दोनों की मोहब्बतों को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। अब इजाज़त हो तो एक शेर सुनाए भैया। इधर देखो देखो, इधर उधर मत देखो।
اس وقت اس بستی میں مجھ سے خوبصورت کوئی نہیں ہے، کیونکہ میں اپنے نبی کا ذکر کر رہا ہوں، اور آپ سے بھی اچھا کوئی نہیں ہے، آپ اپنے نبی کا ذکر سنیں۔ شعر سنیے گا، نہ کہ سورج چمکتا ہے نہ وہ چندہ چمکتا ہے، نہ کہ سورج چمکتا ہے نہ وہ چندہ چمکتا ہے، نگاہ عشق میں تو گنبد خضرا چمکتا ہے، لیکن سورج چمکتا ہے نہ وہ چندہ چمکتا ہے، نگاہ عشق میں تو گنبد خضرا چمکتا ہے، اور کوئی ہے فاتح خیبر تو کوئی ہے فاتح کربل، ادھر بابا چمکتا ہے ادھر بیٹا چمکتا ہے، ادھر بابا چمکتا ہے بیٹا چمکتا ہے، اور زمانہ ہو گیا کوئی ویسا نہیں چمکا، زمانہ ہو گیا لیکن کوئی ویسا نہیں چمکا، ارے زمین ہند پہ تیرا خواجہ چمکتا ہے، اور رضا مفتی اعظم کے در کے سامنے دیکھو، رضا مفتی اعظم کے در کے سامنے دیکھو، مزار اختر رضا کا چاند کے جیسا چمکتا ہے، مزار اختر رضا کا چاند کے جیسا چمکتا ہے، رضا مفتی اعظم کے در کے سامنے دیکھو، مزار اختر رضا کا چاند کے جیسا چمکتا ہے، تعصب اور بغض اور کینے سے ہم پرہیز کرتے ہیں، یوں منافق کی طرح جینے سے ہم پرہیز کرتے ہیں، وہی میرے تاج الشریعہ پہ تو اس کی چائے بھی پینے سے ہم پرہیز کرتے ہیں، میرے تاج الشریعہ پہ تو اس کی چائے بھی پینے سے ہم پرہیز کرتے ہیں۔ اب ایک شعر اور دعائیہ، پھر حضرت قیامت، ایک مرتبہ سبحان اللہ، زور سے یا رسول اللہ۔ یہ بریلی کا باس ہے، بریلی کا باس پھٹا ہوا ضرور ہوتا ہے لیکن بولتا بہت گندا ہے۔ اب ایک شعر سنو، بھائی کے لیے دعا کر دیتا ہوں، جتنے لوگ عرفان بھائی کی شادی سے خوش ہیں شعر سن کے بتانا ہے کتنے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں۔ شعر سنیے گا، سب سے پہلے خوشی کا اظہار ادھر سے ہوگا انشاءاللہ تعالی، شعر ملادہ فرمائیں۔ عطا کر دے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا، عطا کر دے خدا صدقہ علی زہرا کی شادی کا، رہے اس شادی پہ سایہ علی زہرا کی شادی کا، رہے اس شادی پہ سایہ علی زہرا کی شادی کا، اور جو رشتہ ہونے والا ہے وہ رہے جنت تلک قائم، تجھے ہے واسطہ مولا علی زہرا کی شادی کا، تجھے ہے واسطہ مولا علی زہرا کی شادی کا، اور مبارک ہو مبارک ہو تمہیں عرفان، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو تمہیں عرفان، مبارک ہو تمہاری شادی میں چرچا علی زہرا کی شادی، تمہاری شادی میں چرچا علی زہرا کی شادی کا، جب تک بدن میں ہے جا وفا کرتے رہیں گے، ہم سنی سنتوں کو ادا کرتے رہیں گے، اور جلسہ سجا کے شادی کی محفل میں نبی کا محبوب کی ادا کو ادا کرتے رہیں گے، محبوب کی ادا کو ادا کرتے رہیں گے، محبوب کی ادا کو ادا کرتے رہیں گے۔ آقا ہو یا غلام مدینہ شریف میں، آقا ہو یا غلام مدینہ شریف میں، بنتا ہے سب کا کام مدینہ شریف میں، بنتا ہے سب کا کام مدینہ شریف میں، اور مکہ شریف میں پڑھوں میلاد مصطفیٰ، جا کے پڑھوں سلام مدینہ شریف میں، جا کے پڑھوں سلام مدینہ شریف میں۔ تہذیب و تمدن کا قرینہ ہی بہت ہے، تہذیب و تمدن کا قرینہ ہی بہت ہے، ارے مومن کے لیے مکہ مدینہ ہی بہت ہے، مکہ مدینہ ہی بہت ہے، اور لے جاؤ نہیں چاہیے خوشبو کا سمندر، ایک خود محمد کا پسینہ ہی بہت ہے، محمد کا پسینہ ہی بہت ہے، ان کے ہاتھوں سے بس وہ جام و مینا چاہیے، عطر میں کیا ہے ہمیں ان کا پسینہ چاہیے، ہم کو لندن اور پیرس کے سفر سے کیا غرض، ہم مسلمان ہیں ہمیں مکہ مدینہ چاہیے، ہم مسلمان ہیں ہمیں مکہ مدینہ چاہیے، نام والے دنیا میں نام ہی سے زندہ ہیں، چاند کے جو عاشق ہیں چاند ہی سے زندہ ہیں۔ آپ اپنے بارے میں خود ہی سوچئے صاحب، ہم تو اعلیٰ حضرت کے نام ہی سے زندہ ہیں، آپ اپنے بارے میں خود ہی سوچئے صاحب، ہم تو اعلیٰ حضرت کے نام ہی سے زندہ ہیں۔ ایک شعر امیر حمزہ بھائیوں، فیضان بھائی، اکرام بھائی، یہاں عرفان حافظ صاحب حافظ بنے ہیں، ان کے ماں باپ کی دعاؤں کا اثر ہے، یہ پورے ملک میں جاتے ہیں، ماں باپ کی دعاؤں کا اثر ہے، قسم خود والد صاحب ہے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے اور عمر خضر عطا فرمائے۔ ایک شعر سنیے گا، پوری دنیا سے محبت کر لو دھوکہ مل سکتا ہے، لیکن ماں باپ کی محبت وہ ہے جس میں کبھی دھوکہ نہیں ملتا۔ ایک شاعر نے کہا نعمت کے وقت وہ کوئی اجرت نہیں مانگی، دنیا سے کبھی اپنی حسب ضرورت نہیں مانگی، یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر
बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं मांगी, बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं मांगी। अब एक शेर सुना रहा हूँ, जितने लोग बैठे हैं अगर अपने माँ बाप को मदीना दिखाना चाहते हैं तो शेर पढ़ के मैं दिखाता हूँ और सुन के आप दिखाना। कितने बेटे बैठे हैं जो अपने सीने में अपने माँ बाप को भेजने का इरादा रखते हैं? अपने माँ बाप के नाम पे हाथों को उठा के या हुसैन। आवाज नहीं है अभी तो खाना खा, अरे चाहे कोई बात नहीं है, लेकिन हमें माइक बंद कर दिए तो हमने सेटिंग खराब की थी। ठीक है, चाहे आवाज कम रहे, माशाअल्लाह मशीन है, कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। ठीक है, रहने दीजिए, बहुत है, अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। अब शेर सुनना मैं लग रहा था, जितने बेटे अपने माँ बाप को मदीना शरीफ भेजना चाहते हैं, इंशाअल्लाह ताला मुझे देखना है, चंद जरूर बैठे हैं लेकिन अपने माँ बाप को मदीना भेजने की कितने बेटे होगी तड़प है। शेर सुनिएगा, उससे कबल जितने लोग बैठे हैं एक मरतबा अपने माँ बाप के नाम पे हाथों को उठा के या हुसैन। आवाज़ें यहाँ वाली नहीं है जो आपके सामने तारीफें की है, वही आवाज से निकलना चाहिए। कम जरूर है लेकिन इस पूरी दुनिया को ये बताएं, अल्लाह का शुक्र है हम लोग करबला के 22,000 वाले नहीं बल्कि करबला के 72 इमाम हुसैन की मोहब्बत वाले हैं। हाथ को उठा के या हुसैन। और ऐसे में पूरी दुनिया को ये बताओ और पूरी दुनिया से ये कहो, दरे सरकार की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, दरे सरकार की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, यकीनन ये मेरी तकदीर की मेराज हो जाए। और अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, ये दुनिया दाने दाने के लिए मोहताज हो जाए। अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, ये दुनिया दाने दाने के लिए मोहताज हो जाए। नाम ना ताका के सुनाएंगे चले जाएंगे, अश्काकों से बहाएंगे चले जाएंगे। हम तो तैयार ही बैठे हैं शहादत के लिए, करबला वाले बुलाएंगे चले जाएंगे। तैयार ही बैठे हैं शहादत के लिए, करबला वाले बुलाएंगे चले जाएंगे। अब शेर सुन के बताना, कितने बेटे अपने माँ बाप को मदीना दिखाना चाहते हैं? शेर मुलादा फरमाए, दरूदों का मदीने में जो तोहफा भेज देता है, दरूदों का मदीने में जो तोहफा भेज देता है, अरे खुदा उसकी हिफाजत को फरिश्ता भेज देता है, हिफाजत को फरिश्ता भेज देता है। और खुदा देता है बरकत ऐसे बेटे की कमाई में जो अपने बाप और माँ को मदीना भेज देता है। खुदा देता है बरकत ऐसे बेटे की कमाई में जो अपने बाप और माँ को मदीना भेज देता है। हमें अजमेर से भेजे मदीने तो ताज्जुब क्या, अना सागर बुलाने को जो प्याला भेज देता है, अना सागर बुलाने को जो प्याला भेज देता है। बन के रहमत कोई आता है चला जाता है, बन के रहमत कोई आता है चला जाता है, अपने दामन में छुपाता है चला जाता है। सख्त पहरे में भी अब्बासी अलमदारे वफा पानी चुल्लू में उठाता है चला जाता है, पानी चुल्लू में उठाता है चला जाता है। और मेरा साबिर वो वली है कि जनाजा अपना, बड़ी मेहनत से सुना रहा हूँ तो जरा मेहनत से कहिए सुभान अल्लाह। बन के रहमत कोई आता है चला जाता है, अपने दामन में छुपाता है चला जाता है। सख्त पहरे में भी अब्बास से अलमदारे वफा पानी चुल्लू में उठाता है चला जाता है। मेरा साबिर वो वली है कि जनाजा अपना, मेरा साबिर वो वली है कि जनाजा अपना खुद ही आता है पढ़ाता है चला जाता है। मेरा साबिर वो वली है कि जनाजा अपना खुद ही आता है पढ़ाता है चला जाता है। हज़रात शेर सुनाने के बहुत हैं, बस यही पे इख्तिताम आपके हवाले खतीब अहले सुन्नत खतीब नौजवान हज़रत मौलाना हाफिज़ कारी अमीर हमजा बरेली शरीफ की आमद हो रही है। आज ये झूम के हाथों को उठा के हुजूर के नाम पे एक नारा लगाएं, नारे तकबीर। अल्लाह जितने लोगों ने हाथ उठा के नारा लगाया है, अल्लाह ताला उनको इसी साल रमजान आने से पहले पहले मदीना दिखा दे। और जितने लोगों ने नहीं लगाया है अल्लाह ताला उन्हें बदायूं शरीफ भेज दे। जब छोटे बड़े सरकार का झंडा पड़ेगा तो सब भूत उतर जाएगा। जिसके ऊपर भूत होता है वही हुजूर का नारा नहीं लगाएगा। अब आस पास में देखिए कौन हुजूर के नाम पे हाथों को उठा के नारा नहीं लगा रहा है। बुजुर्गों से कोई बात नहीं है, जितने नौजवान भाई हैं अगर अल्लाह ने सीनों में ताकत दी है, ये आवाज अगर बैठ भी जाए तो अपनी अम्मी से कह देना, अम्मी ये तेरे दूध का असर था, लोग
دنیا دار کے نام پہ آوازوں کو بیٹھالتے ہیں، میں نے حضور کے نام پہ اپنی آوازوں کو بیٹھا لیا ہے۔ حضور کے نام پہ ہاتھوں کو اٹھا کے سینے کی آواز نکال کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن شادی خانہ آبادی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اس شعر کے ساتھ میں حضرت علامہ مولانا امیر حمزہ صاحب اللہ کی آمد ہو رہی ہے۔ خیال عرش اولا تک رسائی کرتا تھا، خدائے کل میری مشکل کشائی کرتا تھا۔ بھری جوانی تھی، غزلوں کے دن تھے، لیکن میں رسول پاک کی نغمہ سرائی کرتا تھا۔ آپ جا رہے ہیں بھائی جان؟ آپ جا رہے ہیں کیا؟ جا رہے ہیں آپ حضرات؟ ہاں، فارغ ہو کے ضرور تشریف لائیے گا، کیونکہ آپ سے پہلے ہم کو جانا ہے۔ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ بہت خوبصورت کم وقت میں بیان ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اور آپ لوگ چند ہیں، آپ لوگوں نے سننے کا حق ادا کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو مرنے سے پہلے حضور کا روضہ دکھا دے ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ عرفان بھائی کی شادی کو مبارک فرمائے اور اس میں برکتیں عطا فرمائے۔ اب ایک شعر سنیے اسی خاموشی کے ساتھ میں، ذرا ایک مرتبہ مسکرا کے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ اچھا، ہر چیز میں کمپٹیشن ہے، آپ نیکی کمانے میں کمپٹیشن کریے۔ ادھر کے میرے بھائی بالکل ایک مرتبہ خاموش رہیں، جتنے ادھر ایک مرتبہ بیٹھے ہیں اپنے حضور کے نام پہ ہاتھوں کو اٹھا کے یا رسول اللہ۔ ابھی تمہیں بھی موقع دیا جائے گا، پہلے انہیں تو چیک کرنے دو۔ آپ خاموش رہیں، ذرا انہیں چیک کرنا ہے۔ حضور کے نام پہ آواز سے ملی ہے، قسم خدا کی ان ہاتھوں کی قیمت اس سے پوچھیے جس کے پاس میں ہاتھ نہیں ہے، اس زبان کی قیمت اس سے پوچھیے جس کے پاس زبان ہے لیکن بولنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اللہ نے آپ کو اپنے محبوب کے صدقے میں ان تمام تر نعمت و عظما سے نوازا ہے۔ ادھر کے خاموش رہیں، ادھر کے ہاتھوں کو اٹھا کے کہیں یا رسول اللہ۔ اب آپ خاموش رہیں، اب آپ کم ہیں، ان کو بتائیے کیسے بولتے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کے یا رسول اللہ۔ ادھر دمداری ہے، مگر ادھر لگتا ہے جنت میں جانے کی تیاری ہے۔ اب کسی غلام کا ہاتھ نیچے نہ رہے، ذرا پوری زندگی شامل کر کے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ ماشاءاللہ، اب شعر سنیے گا، جہاں جہاں غلام وہاں وہاں سے سبحان اللہ کی آوازیں۔ شعر مراد فرمائے ندیم بھائی، شعر سنیے گا حافظ صاحب قبلہ۔ اکیلے میں مدینے کا خیال آیا تو کیا ہوگا، اکیلے میں مدینے کا خیال آیا تو کیا ہوگا، محبت کے سمندر میں ابال آیا تو کیا ہوگا، اکیلے میں مدینے کا خیال آیا تو کیا ہوگا، محبت کے سمندر میں ابال آیا تو کیا ہوگا۔ اور جسے دیکھو وہی، جسے دیکھو وہی اسلام پہ بکواس کرتا ہے، اگر فاروق اعظم کو جلال آیا تو کیا ہوگا، جسے دیکھو وہی اسلام پہ بکواس کرتا ہے، اگر فاروق اعظم کو جلال آیا تو کیا ہوگا، جسے دیکھو وہی اسلام پہ بکواس کرتا ہے، اگر فاروق اعظم کو جلال آیا تو کیا ہوگا۔ حسینان ارم، حسینان ارم جنت میں اترائے پھرتے ہیں، حسینان ارم جنت میں اترائے پھرتے ہیں، اگر ان میں محمد کا بلال آیا تو کیا ہوگا۔ حسینان ارم جنت میں اترائے پھرتے ہیں، اگر ان میں محمد کا بلال آیا تو کیا ہوگا۔ اور شعر سنیے گا چندوسی والوں، خواجہ سے کتنے لوگ محبت کرتے ہیں، شعر سن کے بتائیے گا۔ اکیلے میں مدینے کا خیال آیا تو کیا ہوگا، محبت کے سمندر میں ابال آیا تو کیا ہوگا۔ اور معین الدین کے دربار کو، معین الدین کے دربار کو مندر بتاتے ہو، معین الدین کے دربار کو ارے مندر بتاتے ہو، اگر کلیگر کے صابر کو جلال آیا تو کیا ہوگا۔ معین الدین کے دربار کو مندر بتاتے ہو، اگر کلیگر کے صابر کو جلال آیا تو کیا ہوگا۔ روبرو وہ کبھی اسلام نہیں کر پایا، ایک درویش کو کبھی گمنام نہیں کر پایا، خواجہ ہند کا دربار ہٹانے والوں پرتھوی راج بھی یہ کام نہیں کر پایا، خواجہ ہند کا دربار ہٹانے والوں پرتھوی راج بھی یہ کام نہیں کر پایا۔ اللہ کا بخشا، اللہ کی بخشی ہوئی آیات پڑھیں گے ہم، کلمہ توحید کو تو رات پڑھیں گے، بھی آمنہ کی گود میں سرکار آ گئے، دنیا میں بے زبان بھی ہم نعت پڑھیں گے، دنیا میں بے زبان بھی ہم نعت پڑھیں گے۔ حسینیت تیار رہیے گا، قربان خود کو کر کے مصلی بچا لیا، سر دے دیا حسین نے سجدہ بچا لیا، اور دین نبی بچا لیا۔ اتنا ہی نہ کہیں کہ علی کے لال نے کعبہ بچا لیا، کہ علی کے لال نے کعبہ بچا لیا، اپنی خون میں نہانے کی قسم کھائی ہے، لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے۔ بولے شبیر جتنا بڑے ظلم یزید
ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے. بولے شبیر جتنا بڑے ظلم یزید ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے. آیا نہ کوئی حرف الف لام بچ گیا, یعنی رسول پاک کا پیغام بچ گیا. نیزے سے کہہ رہا تھا یہی سر حسین کا سر کٹ گیا تو کیا ہوا, اسلام بچ گیا. نیزے سے کہہ رہا تھا یہی سر حسین کا سر کٹ گیا تو کیا ہوا, اسلام بچ گیا. ماشاءاللہ یہ آخری مصرع اور اکرام بھائی کی آمد. ایک مرتبہ ذرا عرفان بھائی کی شادی کی خوشی میں کہہ دیں سبحان اللہ. یہ انیس بھائی ہیں, شاعر ہندوستان مولانا راشد رضا مرکزی صاحب اللہ کے بہنوئی, بہت محبت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو عمر خضر بخشے اور بہت جلد اللہ تعالیٰ انیس بھائی کو بغداد ہوتے ہوئے مدینہ بھیج دے. ان کے والد صاحب بھی آ گئے. اب ایک دعائیہ دو تین شعر ہیں وہ سن لیں, پھر انشاءاللہ تعالیٰ اکرام بھائی کی آمد. اب جتنے لوگوں کو خوشی ہے, دوست ہوں, رشتہ دار ہوں, احباب ہوں, محلے والے ہوں, جتنے تال میل رکھنے والے ہوں, شعر سنیے گا اور شعر سن کے بھائی جان آپ سنیے گا. ذرا ایک مرتبہ مسکرا کے کہہ دیجیے سبحان اللہ. سنیے گا عرفان بھائی کے والد صاحب انیس بھائی اور بھائی اور اچھا ماشاءاللہ سبحان اللہ. شعر سنیے گا. ہم تو یہ کہتے ہیں گنہگاروں کو بخشش کا سہارا کون دیتا ہے, میرے سرکار دیتے ہیں. سہارا کون دیتا ہے, میرے سرکار کی رحمت خدیجہ پاک سے پوچھو. زمانے میں کسی بیوہ کو رشتہ کون دیتا ہے, اور سنا ہے بھائی پر بھائی لٹا دیتے ہیں اپنی جان, مگر عباس کے جیسا سہارا کون دیتا ہے. اور زندگی کا یہ ہنر بھی آزمانا چاہیے, بھائیوں سے جنگ ہو تو ہار جانا چاہیے. یہ بھی ایک ترکیب اپنے درد کو کم کرنے کی ہے. دوسروں کے زخم پر مرہم لگانا چاہیے, دوسروں کے زخم پر مرہم لگانا چاہیے. اب شعر سنیے گا. فضل ربی سے شادی کا تحفہ ملا. اب کتنے لوگ خوشی منا رہے ہیں, شعر سن کے بتانا. فضل ربی سے شادی کا تحفہ ملا, تم کو شادی مبارک ہو عرفان رضا. فضل ربی سے شادی کا تحفہ ملا, تم کو شادی مبارک ہو عرفان رضا. شاد و آباد رکھے ہمیشہ خدا, تم کو شادی مبارک ہو عرفان رضا. تم کو شادی مبارک ہو عرفان رضا. بن کے دلہن تمہاری جو گھر آئے گی, بن کے دلہن تمہاری جو گھر آئے گی, ساتھ اللہ کی رحمتیں لائے گی. پھر تو چمکے گا تمہارا آنگن صدا, تم کو شادی مبارک عرفان رضا. تم کو شادی مبارک عرفان رضا. آپ کے والد محترم کی دعا, آپ کے والد محترم کی دعا اور ماں کی محبت کا صلہ, آپ کے سر جو کل ہوگا صحرا سجا, تم کو شادی مبارک عرفان رضا. آپ کے سر جو ہوگا صحرا سجا, تم کو شادی مبارک اے عرفان رضا. تم کو شادی مبارک اے عرفان رضا. یہ ہے فیضان مولا علی اور حسین, بھائی بہنوں کے تم بن گئے دل کا چین. دے رہے ہیں تمہیں آج سب یہی دعا, تم کو شادی مبارک اے عرفان رضا. تم کو شادی مبارک اے عرفان رضا. تم کو شادی مبارک اے عرفان رضا. اب پیسے مت دو ورنہ پوری رات میں سناتا رہوں گا بغیر کسی میں انتظار کے. شاعر ہندوستان مداح رسول حضرت قاری اکرام رضا قادری صاحب اللہ کی آمد ہے. ایک نعرہ میں لگاتا ہوں اور آپ کو جواب دینا ہے. تیار ہیں؟ تیار ہے؟ کوئی ٹینشن تو نہیں ہے, کوئی ٹینشن تو نہیں ہے. وہ تو انیس بھائی ایک صاحب تھے, ان کی نئی نئی شادی ہوئی تو اپنی سسرال پہنچ گئے. تو جیسے سسرال پہنچے تو جیسے گئے ویسے ہی چلے آئے, نہ کسی سے بات کی نہ کچھ. تو ان کی ساس ان کے پیچھے پیچھے ان کے گھر پہ آئیں اور ان کی ماں سے کہا تمہارا بڑا بے ادب لڑکا ہے, ہمارے گھر گئے نہ کسی سے بات کی نہ کچھ, جیسے گئے ویسے ہی چلے آئے. ماں نے کہا غلطی ہو گئی, آئندہ ایسا نہیں ہوگا. کچھ دن کے بعد میں لڑکے کے من میں خیال آیا سسرال جانا چاہیے. اپنی ماں کے پاس آئے, بولے اماں ہم سسرال جانا چاہتے ہیں. ماں نے کہا بیٹا تم سسرال مت جاؤ. بولے کیوں؟ بولے جب تم سسرال جاتے ہو تمہاری کوئی نہ کوئی شکایت آتی. بولے ماں ہم کو زیادہ بولنے کی عادت نہیں ہے. تو ماں نے کہا بیٹا اتنا بھی کم مت بولو کہ لوگ شکایت کرنے لگے. بولے نہیں ماں ہم سسرال جائیں گے. ماں نے کہا ٹھیک ہے لیکن دو باتیں یاد کر کے جاؤ. جب تمہارے سسرال والے پہلا سوال کریں تو ہاں میں جواب دینا, اور جب دوسرا سوال کریں تو نہ میں جواب دینا. یہ دونوں باتیں یاد کر کے تو پہنچ گئے سسرال. جیسے سسرال پہنچے تو پہلی ملاقات ساس سے ہو گئی. تو انہوں نے کہا السلام علیکم. ساس نے کہا وعلیکم السلام. ساس نے پہلا سوال پوچھا بیٹا آپ کی ماں ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا ہاں. ساس نے دوسرا سوال پوچھا ہماری بیٹی جو تمہارے نکاح میں ہے وہ ٹھیک ہے؟ یہ بولے نہ. تو ساس بولی بخار آ گیا تھا؟ یہ بولے ہاں. ساس نے کہا دوا نہیں دلوائی؟ یہ بولے نہ.
सास तड़प के बोली कम वक्त के मार के छोड़ोगे, लेकिन मुस्कुरा के बोले हाँ। मोहब्बत में तो हर बीवी गजल का शेर लगती है, गर खफा हो जाए तो बारूद का ढेर लगती है। शौहर को गुस्सा इसलिए जल्दी नहीं आता कि बड़ा बर्तन गर्म होने में थोड़ी देर लगती है नहीं? अब रिलैक्स हो गए हैं तो एक नारा मैं लगाता हूँ और आपको 2 मरतबा हाथों को उठा के 2 मरतबा अली अली कहना। क्या कहेंगे? हाथ उठा के बताओ क्या कहेंगे? जोर से बताओ। अली से पूछो, दुनिया में पीरों के नाम पे हाथ उठाना उसके मुरीद की सुन्नत होगी, लेकिन दुनिया में एक ऐसी अली की जात है जिसके नाम पे हाथ उठाना किसी मुल्ला की नहीं बल्कि रसूलुल्लाह की सुन्नत है। कबीर खून के मौके पे मेरे आका ने हजरत अली के हाथों में 5 उंगलियों को डाला था और बलनपुर के मन कुंतो मौला फहादा अली मौला का नारा लगाया था। चंदोसी वालों, नारा इस नियत से लगाना है अगर घर में परेशानी है तो अली के नाम की बरकतों से दूर हो जाए, अगर कोई बीमार है तो अली के नाम की बरकतों से अल्लाह शिफा अता फरमाए, अगर काम नहीं चल रहा है तो काम में अली के नाम की बरकतों से अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। चाहे बच्चा हो, चाहे जवान हो, चाहे बूढ़ा हो, इस सीने में दिल है और उस दिल में हसनैन करीमैन के अब्बू की मोहब्बत है। कसम खुदा की रात के 1 बजे के करीब मैं देखूं न देखूं लेकिन नजफ अशरफ से हजरत अली सारे गुलामों को देख रहे हैं। आवाज़ों को कम नहीं करना है। अल्लाह ने हुजूर के सदके में जितनी सीने में ताकत दी है और दोनों हाथ सलामत है तो 2 मिनट के लिए आपको बेदारी दिखाना है और 2 मिनट मेहनत करना है। दोनों हाथ उठा के 2 मरतबा अली अली बोल के दिखाइएगा। जो जितनी जल्दी बोले अल्लाह ताला उतनी ही जल्दी उसे करबला होते हुए मदीने की हाजिरी नसीब फरमाए। मेरा खानदान भी बोलेगा और यहाँ से वहां तक किसी का हाथ नीचे ना रहे। अगर अल्लाह ने एक दिया है तो एक उठा ले, जिसको दोनों दिए हैं दोनों उठा ले और सीनों में ताकत है तो 2 मरतबा अली अली बोल के दिखाइए। हाथ उठा के बोलिए मन कुंतो मौला। आवाज़ें कम ना हो, चंदोसी से निकले करबला होती हुई मदीने तक पहुंच जाए। सीने में जितनी ताकत है अली के नाम पे खर्च करिएगा, अल्लाह अली के नाम की बरकतों से सीने में ताकत अता फरमाएगा। हाथों को उठा के किसी का हाथ नीचे ना रहे, किस्मतों को जगाइए। हाथों को उठा के बोलिए मन कुंतो मौला। मैं देखूं न देखूं अली देख रहे हैं। हाथों को उठा के मन कुंतो मौला, मन कुंतो मौला, मन कुंतो मौला। आका ने बोला, आका ने बोला, मैं जिसका मौला, मैं जिसका मौला। सिद्दीक का प्यारा, सिद्दीक का प्यारा, फारूक का प्यारा, उस्मान का प्यारा, उस्मान का प्यारा। मेरा दोस्त बोले, मेरा दोस्त बोले, मेरा ख्वाजा बोले, मेरा साबिर बोले, मेरा वारिस बोले, मेरा शादी बोले, मेरा शादी बोले, मेरा दोस्त बोले, मेरा दोस्त बोले, मेरा पीर बोले, मेरा पीर बोले, मेरा पीर बोले, मेरा कादी बोले, मेरा कादी बोले, मेरा चिश्ती बोले, मेरा नबी बोले, मैं कहा या तुम भी बोलो, या तुम भी बोलो। शर्माना छोड़ो, शर्माना छोड़ो। मैं कुत्ता बोला, मैं कुत्ता बोला। पहलू वाले बोले, पहलू वाले बोले, मेरा पीर बोले, और डोल बोले, और डोल बोले। मैं कुत्ता बोला, मैं कुत्ता बोला, मैं कुत्ता बोला। मैं मर जाऊं तो, मैं मर जाऊं तो मेरे कफन पे लिखना, मेरे कफन पे लिखना, मेरी कमर पे लिखना, मेरी कमर पे लिखना तू आका मेरा, तू आका मेरा। ये नौकर तेरे, ये नौकर तेरे। मन कुंतो मौला, मन कुंतो मौला। न तुम भी बोलो, न तुम भी बोलो। मन कुंतो मौला, मन कुंतो मौला। रसूल से बोलो, रसूल से बोलो। शर्माना छोड़ो, शर्माना छोड़ो। ललकार के बोलो, ललकार के बोलो। नारे हैदरी, नारे हैदरी। अच्छा लगा? अरे अच्छा लगा? बेदारी आई, बेदारी आई। माशाअल्लाह, बन के तौहीद के गुलशन की कली बोलूंगा, बस यही सोच के किस्मत है भली बोलूंगा। जान से मार दो मुझको यही है हल, वरना तुम ज़बा काटी भी दो फिर भी अली बोलूंगा। तुम ज़बा काटी भी दो फिर भी अली बोलूंगा। फौलाद का दिल, पत्थर का जिगर, सब पारा पारा होता है जब नाम अली का लेते हैं मैदान हमारा हो। जब नाम अली का लेते हैं
میدان ہمارا ہوتا ہے۔ حسن جب ان کا عنایت پہ اتر آتا ہے، چاند دہلیز رسالت پہ اتر آتا ہے، اس لیے اس کو ابو جہل کہا آقا نے، ہارتا ہے تو جہالت پہ اتر آتا ہے، ہارتا ہے تو جہالت پہ اتر آتا ہے۔ پیدا ہوتا ہے جو بچہ بھی علی کے گھر میں، پیدا ہوتے ہی شہادت پہ اتر آتا ہے، پیدا ہوتے ہی شہادت پہ اتر آتا ہے۔ اس شعر کے ساتھ میں حضرت اکرام رضا قادری مرکز اہل سنت بریلی شریف کی آمد ہو رہی ہے۔ موت آئے مجھے مدینے میں، آمین، موت آئے مجھے مدینے میں، وہ بھی رمضان کے مہینے میں، موت آئے مجھے مدینے میں، وہ بھی رمضان کے مہینے میں۔ قسمتیں دو جگہ سنورتی ہیں، یا تو مکے میں یا مدینے میں۔ کوہا کو دیکھ کر چاند بھی شرما گیا نور الہدا کو دیکھ کر، چاند بھی شرما گیا نور الہدا کو دیکھ کر، گر گئی تلوار جب نظر منہ پر پڑی، پڑھ لیا کلمہ عمر نے مصطفیٰ کو دیکھ کر، پڑھ لیا کلمہ عمر نے مصطفیٰ کو دیکھ کر۔ سب لوگ خدا جانے کدھر دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ مدینے کی ڈگر دیکھ رہے ہیں۔ بڑھیا نے کہا دودھ میں پانی کو ملا دے، بیٹی نے کہا امی عمر دیکھ رہے ہیں، بیٹی نے کہا امی عمر دیکھ رہے ہیں۔ ابھی تک تو نہیں پہنچی، مگر پہنچی تو کیا ہوگا، تمہارے حال پر ان کی نظر پہنچی تو کیا ہوگا۔ میرے سرکار کے میلاد کو کہتے ہو بدعت، اگر فاروق اعظم تک خبر پہنچی تو کیا ہوگا، اگر فاروق اعظم تک خبر پہنچی تو کیا ہوگا۔ ہیں جتنے راہ میں پتھر وہ ہٹ چکے ہوتے، ضرور وہ کئی حصوں میں بٹ چکے ہوتے۔ جو کتے بھونک رہے ہیں، جو کتے بھونک رہے ہیں نبی کی عظمت میں، عمر کے دور میں ہوتے تو کٹ چکے ہوتے۔ جو کتے بھونک رہے ہیں نبی کی عظمت پہ، عمر کے دور میں ہوتے تو کٹ چکے ہوتے۔ معراج مصطفیٰ کا سفر مار مار کر، حیران ہے سب خلاؤں میں پر مار مار کر، دور صحابہ ہوتا تو اے نجدیوں تمہیں کر دیتے کب کا سیدھا عمر مار مار کر، کر دیتے کب کا سیدھا عمر مار مار کر۔ سرور کون و مکان شمس الضحیٰ کو دیکھ کر، چاند بھی شرما گیا نور الہدا کو دیکھ کر، گر گئی تلوار جب نظر منہ پر پڑی، پڑھ لیا کلمہ عمر نے مصطفیٰ کو دیکھ کر۔ چندوسی والوں آئے تھے جن کے جنازے میں کروڑوں آدمی، آئے تھے جن کے جنازے میں کروڑوں آدمی، ساری دنیا دنگ ہے اختر رضا کو دیکھ کر۔ آئے تھے جن کے جنازے میں کروڑوں آدمی، ساری دنیا دنگ ہے اختر رضا کو دیکھ کر۔ گر نگاہ رسول ہو جائے، سو کا کانٹا بھی پھول ہو جائے، یا خدا مصطفیٰ کے صدقے میں آج کا جلسہ قبول ہو جائے، یا خدا مصطفیٰ کے صدقے میں آج کا جلسہ قبول ہو جائے۔ بہت خوبصورت اکرام بھائی نے محنت سے پڑھا ہے، جتنا اچھا پڑھا اتنا یہ چاند لوگوں نے سماعت کیا۔ اللہ جتنے بیٹھے ہیں اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو بغداد شریف ہوتے ہوئے، کربلا شریف ہوتے ہوئے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے۔ خلیفہ سرکار تاج الشریعہ خطیب الہند حضرت علامہ مفتی زاہد رضا قادری مرکز اہل سنت بریلی شریف میں میرے ناز پہ بیٹھے ہیں۔ عرفان بھائی حضرت کے حوالے سے میں یہ کہہ دوں تو بے جانا ہوگا، اکرام بھائی عنایت سے نوازا ہے، محبت سے نوازا ہے، امام احمد رضا خان کی چشم عنایت سے نوازا ہے۔ ضرور کچھ دیکھا ہوگا مفتی زاہد میں دوستو، اس لیے تاج الشریعہ نے خلافت سے نوازا ہے۔ ضرور کچھ دیکھا ہوگا مفتی زاہد میں دوستو، اہل حق کا دلیر بیٹھا ہے، کر کے باطل کو زیر بیٹھا ہے، رخ پہ اوڑھ کے قادری چادر اعلیٰ حضرت کا شیر بیٹھا ہے، رخ پہ اوڑھ کے قادری چادر اعلیٰ حضرت کا شیر بیٹھا ہے۔ اب ایک شعر سنیے گا، جتنے لوگ خواجہ کے ملک میں رہتے ہیں اور خواجہ کے ملک میں ایمانداری کے ساتھ رہتے ہیں، خواجہ کا احسان مانتے ہیں، تو ایک شعر پڑھ کے میں دیکھتا ہوں ابھی بھی آپ کے اندر سننے کی طاقت ہے یا ابھی بھی تھکان محسوس ہو رہی ہے۔ اگر تھک جائیں تو مجھے بتائیے گا، پھر سے حضور کا ذکر کریں گے، تھکان دور ہو جائے گی۔ اب شعر سنیے گا، جدھر جدھر اشارہ ادھر ادھر سے ہاتھوں کو اٹھا کے سبحان اللہ۔ اب دیکھنا ہے ادھر کے لوگ بھاری پڑتے ہیں یا ادھر کے لوگ بھاری پڑتے ہیں۔ شعر سنیے گا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بتخانوں میں طوفان کہاں سے آتا، یعنی بتخانوں میں طوفان کہاں سے آتا، اور تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا۔ اب جتنے خواجہ کے ملک میں رہتے ہیں شعر سن کے بتائیے گا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں
यारो, वरना भारत में मुसलमान कहां से आता। रहा कांटों की आसान बना डालूंगा, कुफ्र को साहिब ईमान बना डालूंगा। अक्स ख्वाजा का अगर मुझ में उतर आएगा, कुफ्र को साहिब ईमान बना डालूंगा, कुफ्र को साहिब ईमान बना डालूंगा। माशाअल्लाह इरफान भाई यही है दादा, यही आए हैं मदीना शरीफ से। अल्लाह इन्हें भी मदीना दिखाए, अल्लाह इनके सदके में हम सबको मदीना दिखाए। कसम खुदा की, एक बार मदीना देख लो। पूरी दुनिया से कहता हूँ मुफ्ती साहब इकराम भाई, 1 लाख का मोबाइल मत खरीदो, 10,000 का खरीदो, पहले हुजूर का मदीना देख लो। जब मैं हजरत मदीना शरीफ में था आपकी कदम की बरकतों के वसीले से, तो मैं रात में कभी चौधरी का चांद देखता, कभी हुजूर का प्यारा प्यारा मदीना देखता, कभी चांद कभी मदीना, कभी चांद कभी मदीना। फिर मेरा दिल कहने पे मजबूर हो गया कि नीला अंबर हरा सा लगता है, दामने मुस्तफा सा लगता है। जब से देखा हुजूर का गुंबद, चांद भी सांवला सा लगता है। जब से देखा हुजूर का गुंबद, चांद भी सांवला सा लगता है। इससे पहले कि बदन छोड़ दे सांसें मेरी, जिंदगी से मुझे बस इतनी मोहलत मिल जाए, पहले दिखला दे मुझे सरवरे कौनैन का दर। ये दुआ बाद में मांगूंगा कि जन्नत मिल जाए, ये दुआ बाद में मांगूंगा कि जन्नत मिल जाए। अब जितने बेटे माँ को मदीना दिखाने की ख्वाहिश रखते हैं, शेर सुन के बताइएगा। अल्लाह के करम का खसीना दिखाऊंगा, बागे बहश्त खुल्द का जीना दिखाऊंगा, और तौफीक दी खुदा ने तो वो दिन भी आएगा मैं अपनी माँ को शहरे मदीना दिखाऊंगा। तौफीक दी खुदा ने तो वो दिन भी आएगा मैं अपनी माँ को शहरे मदीना दिखाऊंगा। इबादतों का खजीना दिखा के ले आऊं, वहां से खुल्द का सीना दिखा के ले आऊं। मेरे करीब तू इतना नवाज दे मुझको, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। मेरे करीब तू इतना नवाज दे मुझको, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। आइए हज़रात, बगैर किसी लम्हे इंतजार के ये शेर और मुफ्ती साहब की आमद मुझे याद रखना, इकराम भाई को याद रखना, किसी को याद रखना मत रखना, लेकिन मेरा ये शेर याद रखना। और शेर सुना के जा रहा हूँ। इंशाल्लाह ताला फिर किसी मौके पे इरफान भाई ने चाहा तो मुलाकात होगी, वरना फिर इंशाल्लाह ताला मैदान महशर में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। ये शेर सुना के मुफ्ती साहब के हवाले में एक मर्तबा मुफ्ती साहब से पूछिए, इकराम भाई से, हाफिज साहब से पूछिए, जहां मदीने वाले फरमाते हैं, गौर से सुनिएगा, जहां मदीने वाले फरमाते हैं चचा तेरी माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, वही मदीने वाले फरमाते हैं तेरा बाप तेरे लिए जन्नत का दरवाजा है। जब बाप का खूने जिगर जलता है तब बच्चों को गुबक का खाना मिला करता है। प्रैक्टिकल करके देख लीजिएगा, सर्दियां जब पड़ती हैं लोग अपने लिहाफों से नहीं निकलते हैं, इसी रोड पे जाके देखिएगा, कोई ट्रक चलाता है, कोई बस चलाता है, कोई रिक्शा खींचता है गर्मी में, ये कोई और नहीं बल्कि एक बाप है जो अपने बच्चों के खाने का इंतजाम करता है। अब एक शेर सुना के जा रहा हूँ, चंदोसी वालों, नौजवानों, अगर इस सीने में दिल है और उस दिल में अपने बाप की मोहब्बत है तो मैं पढ़ के दिखाता हूँ और आप सुन के दिखाइए। बहुत आहिस्ता से पढ़ूंगा, अगर समझ जाए तो सुभान अल्लाह, वरना मेरा खानदान काफी है। जरा एक मरतबा एडवांस में अपने बाप के नाम पे दिल से कहते हैं सुभान अल्लाह। सुनिए, धूप कितनी भी हो साया नहीं खोने देता, यहां से नहीं, यहां से सुनिए। और बाप से मोहब्बत है तो हर एक बेटा इजहार करेगा। शेर सुनिएगा, धूप कितनी भी हो साया नहीं खोने देता, रहा कैसी भी हो बेबस नहीं होने देता, बेचकर अपना लहू, बेचकर अपना लहू, चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। बेचकर अपना लहू, चाहे वो रोटी लाए, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। औलाद की खातिर वो रहा धूप में दिन भर, गर्मी में मई जून का महीना नहीं देखा। माना के बहुत दिखता है माँ के आंख का आंसू, क्या तूने बाप के माथे पे पसीना नहीं देखा? क्या तूने बाप के माथे पे पसीना नहीं देखा? मसाइब झेलता है, प्यार का झूला लगाता है, वो बच्चों की खुशी के वास्ते मेला लगाता है, मोहब्बत ढांप लेती है हया से अपने चेहरे को। बुढ़ापे में किसी का बाप जब ठेला लगाता है, बुढ़ापे में किसी का बाप जब ठेला लगाता है, ऐसे माँ बाप के साय की ना कदरी न कर, ऐसे माँ बाप के साय की ना कदरी न कर। धूप काटेगी बहुत जब ये शजर गिर जाएगा, धूप काटेगी बहुत जब ये शजर गिर जाएगा। सितारे और किस्मत देख के घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल हैं मुहूर्त देख के घर से निकलते हैं। हमें सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम अपनी माँ की सूरत देख के घर से निकलते हैं, कि हम अपनी माँ की सूरत देख के घर से निकलते हैं। बगैर किसी लम्हे इंतजार के खतीबुल हिंद नासिर मसलक के आला हजरत खलीफा सरकार ताज शरिया हजरत अल्लामा मुफ्ती जाहिद रजा कादरी मरकज अहले सुन्नत बरेली शरीफ की आमद है। आज अपने हुजूर के नाम पे हाथों को उठा के एक नारा लगाएं,
पहले उठाइए, बड़ा बेवकूफ समझते हैं। उठा रहे हैं, दुआ करता हूँ ये उलमा आमीन कहेंगे, अगर कबूल हो गई तो बेड़ा पार। अगर चंदोसी में किसी ने नहीं उठाया तो उठवा लीजिए। मौला हाफिज इरफान साहब की शादी के प्रोग्राम में जितने लोगों ने हाथ उठाए हैं, अगर अभी भी नहीं उठवाया तो उठवाइए, मुसलमान का नुकसान ना हो। दुआ कबूल हो गई तो बाद में बहुत पछताइएगा। मौला जितने लोगों ने हुजूर के जलसे में हाथों को उठाया है, अल्लाह ताला उनको इसी साल रमजान आने से पहले पहले बगदाद शरीफ होते हुए मदीने शरीफ की हाजिरी नसीब फरमाए। अब एक बार ऐसे हाथों को लहराइए जैसे हुजूर के नाम पे झंडे लहरते हैं, सीनों की आवाज निकाल के नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत फैज़ाने औलिया इकराम, जिसने शादी खाना आबादी मुफ्ती ज़ाहिद रज़ा क़ादरी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जो चाहे मांग ले, मांगता हुजूर देते हैं। हसन हुसैन का सदका हुजूर देते हैं, जो चाहते थे नबी से वो मांग लेते थे, ये जानते थे सहाबा हुजूर देते हैं। वो शेख सादी हैं कि जिनके ख्वाब में आकर खुद अपनी नात का मिसरा हुजूर देते हैं।